अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारा जो पिछला वीडियो था उसमें हमने सूरह बकरा जो है उसकी चंद आयतें और उसका तर्जुमा देखा था। उसमें हमने आयत नंबर 69, 70 और 71, 72 को समझने की कोशिश की थी। और वहाँ पर हमने देखा था कि ये जो बनी इसराइल का ज़िक्र चल रहा है आयत नंबर 40 से, और बड़ा ही तवील ज़िक्र है ये जो आगे भी चलने वाला है। तो इसमें हमने देखा था कि जो बनी इसराइल थे वो हीले बहाने किस तरह से करते थे और अल्लाह के हुक्मों से बचने के लिए किस तरह से बहाने तलाश करते थे और किस तरह से अल्लाह का इनकार करते थे, नाफरमानी, नाशुक्री और घमंड और अकड़ और गुरूर दिखाते थे। भले ही अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर बहुत सारे इनामत किए और बहुत बड़े बड़े इनामत किए जो हम पहले देख चुके हैं। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि बनी इसराइल ने जो गुनाह किया है तो उसकी माफ़ी के लिए उनसे कहो कि एक गाय ज़ुबा करे। तो पहले तो ये लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम का भी और अल्लाह के हुक्म का मजाक उड़ाया कि गाय ज़ुबा करने से तौबा कैसे कबूल करेगा अल्लाह। फिर उन्होंने बस ऐसे ही आजमाने के लिए या सिर्फ दिल लगी के लिए कहा कि चलिए अल्लाह ताला से आप हमें पूछ कर बताइए। मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि वो गाय कैसी होनी चाहिए जो हमें ज़ुबा करना है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वो गाय जो है वो उम्र में ना बूढ़ी हो और ना कम उम्र वाली हो, बल्कि वो दरमियानी उम्र की हो, औसत उम्र की हो। और फिर ये लोगों से मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब अल्लाह का कोई हुक्म आ जाता है तो उसमें ज़्यादा पूछ गूछ सवालात नहीं करना चाहिए हमें, बल्कि नबियों का और पहले के ईमान वालों का ये तरीक़ा रहा है कि अल्लाह का हुक्म आते ही उस पर फ़ौरन अमल कर लिया करते थे, चाहे फिर वो उनके समझ में आए या ना आए। वो लोग अपने अक़ल के घोड़े नहीं दौड़ाते थे, क्योंकि उसके पीछे वो सोचते थे कि क्या हिकमत है वो अल्लाह ही जानता है, और जो भी अल्लाह करेगा अच्छा ही करेगा। लेकिन इन लोगों ने क्या किया, पूछा मूसा अलैहिस्सलाम से कि ज़रा हमें और बताइए कि ये गाय कैसी होना चाहिए, इसका रंग कैसा होना चाहिए। आयत नंबर 69 में हमने देखा था। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछकर बताया कि इस गाय का जो रंग है वो जर्द यानी गहरा जर्द होना चाहिए, या सुनहरी रंग का, या पीला रंग, या सुनहरी कह सकते हैं हम, रंग होना चाहिए। और वो रंग जो है देखने वालों के लिए, मतलब देखने वालों को खुश करने वाला होना चाहिए, या खुश रंग होना चाहिए। फिर उसके बाद उन्होंने फिर मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप ज़रा और तफसील से बताइए, क्योंकि अगर हम गलती से जिस तरह की गाय अल्लाह चाहता है अगर कोई दूसरी गाय ज़ुबा कर देंगे तो हो सकता है कि हम हिदायत पाने वाले नहीं होंगे। इस तरह से उन्होंने तंज़िया मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर हम उसी तरह की गाय ज़ुबा करते हैं तफसील के मुताबिक जिस तरह की अल्लाह चाहता है, तो हो सकता है अगर हम हिदायत पाने वाले हो जाएंगे और अल्लाह के फर्माबरदार हो जाएंगे। तो फिर मतलब यहाँ पर बताया गया है कि उन्होंने किस तरह से आसान हुक्म को मुश्किल कर दिया सवालात पूछ पूछ कर, क्योंकि वो कोई भी गाय ज़ुबा कर देते तो चल जाता, और उन्होंने अपने लिए आसानी की बजाय और दुश्वारियाँ पैदा कर दी। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि ये जो गाय है तो वो ना खेत में मतलब खेत में ना जोती जाती हो, फसल के लिए इस्तेमाल होती हो, या ना वो गाय ऐसी हो जो खेतों में पानी देने के लिए इस्तेमाल होती हो, बल्कि वो गाय एकदम तंदुरुस्त हो, सेहतमंद हो और बेऐब हो, उसमें कोई दाग ना हो या ऐब ना हो।
اور پھر آگے جب انہوں نے اس طرح سے سنا تو کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کو پھر سے مطلب مزاحیہ انداز میں کہا کہ ہاں اب آپ نے صحیح بتایا اور سچ بات لے کر آئے. اور پھر نہ چاہتے ہوئے مطلب وہ یہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ گائے ذبح کرے، لیکن پھر بھی انہوں نے ایک گائے کو ذبح کر دیا. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ آگے جو ہے ایک واقعہ بتایا گیا ہے کہ یعنی اس آیت میں ہم کو وہی دیکھنا ہے. پچھلی جو آیت تھی 72 اس میں بھی وہی بتایا گیا تھا، اور یہ 73 تو اس میں ایک واقعہ ہے جو ہم آج دیکھیں گے. یہ واقعہ اس طرح سے ہے. اس واقعے کی تفصیل تاریخی روایت میں یہ ہے آئی ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک شخص نے اپنے ایک بھائی کو اس کی میراث حاصل کرنے کے لیے یا اس کی میراث حاصل کرنے کی خاطر اسے قتل کر دیا اور اس کی لاش سڑک پر ڈال دی. پھر خود جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس شکایت کی. وہاں پر پہنچ گیا، یعنی قتل اسی نے کیا، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا کر پہنچ گیا اور شکایت کی کہ قاتل کو پکڑ کر سزا دی جائے. اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہیں گائے ذبح کرنے کو کہا، جس کا واقعہ اوپر گزر چکا ہے، مطلب آیت نمبر 72 میں. جب گائے ذبح ہو گئی تو آپ نے فرمایا کہ گائے کا کوئی حصہ جو ہے یہاں پر بتایا گیا ہے، اس گائے کے جسم کا کوئی حصہ یا ٹکڑا کیا کرو، اس مقتول پر جو مارا گیا ہے اس کے جسم پر مارو. تو اس گائے کا کوئی عضو اٹھا کر مقتول کی لاش پر مارو تو وہ زندہ ہو کر قاتل کا نام بتا دے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا، اور اس طرح قاتل جو تھا اس کی پول کھل گئی، مطلب اس کا نام سامنے آ گیا اور وہ پکڑا گیا. قاتل کے دریافت کے لیے یہ طریقہ اختیار کرنے کا ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ قاتل کو کوئی بہانہ بنانے کا ہر راستہ بند ہو گیا، اور دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ مردوں کو زندہ کرنے کی جو خدائی طاقت کا عملی مظاہرہ ہے کر کے ان لوگوں کی زبانیں بند کر دی گئی جو دوسری زندگی کو ناممکن سمجھتے تھے. غالباً اس واقعے کے بعد ہی بنی اسرائیل میں یہ طریقہ جاری ہوا کہ جب کوئی شخص مقتول پایا جائے اور قاتل کا پتہ نہ چل رہا ہو تو ایک گائے ذبح کر کے اس پر ہر شخص کیا کرے گا، اپنے ہاتھ دھوئے گا اور قسم کھائے گا کہ ہم نے اس شخص کو قتل نہیں کیا ہے، جس کا ذکر بائبل کی کتاب جو ہے استثنا میں 12 میں استثنا 12 میں 1 تا 8 میں آیا ہے. اب یہ جو آیت ہے 73، تو اس میں جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اللہ مردوں کو زندہ کرنے پر قادر ہے. گائے کے ایک حصے سے مقتول کو زندہ کیا گیا تاکہ قاتل ظاہر ہو جائے. اب اس سے متعلق دوسری جو قرآنی آیت ہے اس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 259 ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، پھر اللہ نے اسے 100 سال تک موت دی پھر زندہ کر دیا. تو مردوں کے زندہ کیے جانے کے واقعے کی مثال ہے یہ. پھر اس کے بعد مطلب یہ جو ہے آگے ہم دیکھیں گے، جو خضر علیہ السلام تھے ان کا معاف کرنا، خضر علیہ السلام نہیں، عزیر علیہ السلام، تو ان کا واقعہ ہے، اور وہ ان کے گدھے کا واقعہ جو ہے ہم آگے دیکھیں گے. پھر اس کے بعد سورہ روم میں جو ہے آیت نمبر 50
دیکھو اللہ کس طرح زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے. مطلب جب بارش نہیں ہوتی ہے تو زمین سوکھ جاتی ہے اور ایک مردے کی طرح ہو جاتی ہے، لیکن جب بارش ہوتی ہے اور پانی اسے ملتا ہے تو وہ ایک مطلب پھر سے ہری بھری اور ایک زندہ مطلب انسان کی طرح ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد سورہ یاسین آیت نمبر 79، وہی ہڈیوں کو زندہ کرے گا جب وہ بوسیدہ ہو چکی ہو. یہ جو ہے آیت 73 کا عقلی و عملی نمونہ ہے. اب اس آیت سے متعلق جو حدیث نبوی ہے، دوبارہ زندہ کیے جانے پر ایمان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن تم سب کو اس طرح زندہ کیا جائے گا جیسے پہلی بار پیدا کیا گیا. یہ حدیث بخاری شریف نے نقل کی ہے. یہ آیت 73 کا مقصد یہی عقیدہ پختہ کرنا ہے. پھر صحابہ سے ہم کو اس آیت سے متعلق ایک واقعہ ملتا ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا. وہ فرمایا کرتے تھے اللہ نے بنی اسرائیل کو دنیا میں ہی زندہ کر کے دکھا دیا تاکہ آخرت پر حجت قائم ہو جائے. اس کے بعد پھر ہے آیت نمبر جو 74 ہے، تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بعض مرتبہ تو پتھروں سے چشمے نکل آتے ہیں، جیسا کہ بنی اسرائیل خود دیکھ چکے تھے کہ کس طرح ایک سنگلاخ چٹان سے پانی کے چشمے بہہ پڑے تھے. یہ ہم نے پیچھے آیت نمبر 60 میں دیکھا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کہا گیا کہ اپنا عصا جو ہے وہ پتھر پر مارو، کیونکہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کہا تھا کہ ہمارے لیے پانی کے لیے دعا کیجیے. تو اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے تھے، کیونکہ جو یعقوب علیہ السلام تھے ان کے 12 بیٹے تھے، تو ان کے ہر بیٹے کی نسل کے لیے ایک چشمہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا تھا. اور بعض اوقات بھاری مقدار میں تو پانی نہیں نکلتا، مگر پتھر شق ہو کر تھوڑا بہت پانی نکال دیتا ہے. اور کچھ پتھر اللہ کے خوف سے لڑک بھی پڑتے ہیں، مگر ان کے دل ایسے سخت ہے، مطلب بنی اسرائیل کو یہاں پر کہا گیا ہے کہ ذرا نہیں پسیجتے. کسی زمانے میں یہ بات کچھ لوگوں کے سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ پتھر جیسی بے جان چیز میں خوف کا کیا تصور ہو سکتا ہے، لیکن قرآن کریم نے کئی جگہوں پر یہ حقیقت واضح فرمائی ہے کہ جن چیزوں کو ہم بظاہر بے جان یا بے شعور سمجھتے ہیں، ان میں بھی کچھ نہ کچھ شعور موجود ہوتا ہے. مثلا دیکھیے سورہ بنی اسرائیل میں بھی ہے یہ، اور سورہ احزاب میں بھی ہے. مطلب بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 اور سورہ احزاب مطلب سورہ نمبر 33. لہٰذا اگر اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ کچھ پتھر اللہ کے خوف سے لڑک جاتے ہیں تو اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. آج تو سائنس بھی رفتہ رفتہ اس بات کو سائنس بھی رفتہ رفتہ اس نتیجے پر پہنچ رہی ہے کہ جمادات میں بھی نمو اور شعور کی کچھ نہ کچھ صلاحیت موجود ہوتی ہے. اب یہ جو آیت نمبر 74 اس کا موضوع ہے معجزہ دیکھنے کے باوجود دلوں کی سختی، پتھروں سے بھی زیادہ سخت دل. اب اس سے متعلق جو دوسری قرآنی آیت ہے اس میں ہے سورہ حدید جو سورہ نمبر 57 ہے غالباً، یا 57 ہے. اس کی آیت نمبر 16 میں یہ بتایا گیا ہے کیا ایمان والوں کے لیے وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے نرم ہو جائے. پھر سورہ زمر جو ہے زمر سورہ نمبر 39 اس کی آیت نمبر 22 ہے تباہی ہے ان کے لیے جن کے دل اللہ کے ذکر سے سخت ہو چکے ہوں. اور سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 جو ہے اس کی آیت نمبر 13 ہے انہوں نے عہد توڑا تو ہم نے ان کے دل سخت کر دیے. تو یہ آیت نمبر 74 کی مکمل تفسیر ہے. اس کے بعد اس سے متعلق جو حدیث نبوی ہے دل کی سختی کی علامت، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. یہ حدیث ترمذی شریف نے نقل کی ہے.
تو بنی اسرائیل کی خساوت قلب کی وجہ یہی تھی. پھر صحابہ سے ہم کو اس آیت سے متعلق واقعہ ملتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آیت نمبر 74 سن کر رو پڑتے اور فرماتے یا اللہ ہمارے دلوں کو ان کے دلوں جیسا نہ کرنا، مطلب بنی اسرائیل کے دلوں کی طرح سخت نہ کرنا جو پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے. پھر جو آیت نمبر 75 ہے اس کا موضوع ہے کہ اہل کتاب کی بعض لوگ جان بوجھ کر اللہ کے کلام میں تحریف کرتے ہیں. یہ ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ وہ بنی اسرائیل کیا کرتے تھے. انہوں نے تورات میں کیا کیا تھا کہ لوگوں کے دنیاوی فائدے کے مطابق رشوت لے کر یا کچھ فائدے کے لیے تورات کے حکموں کو تبدیل کر دیا تھا، اس میں کچھ بدل دیا، مطلب ملاوٹ کر دی تھی یا تحریف کر دی تھی. تو اس سے متعلق دوسری قرآنی آیت ہے جس میں ہے سورہ نساء آیت 46. یہ لوگ باتوں کو ان کے مقام سے پھیر دیتے ہیں. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 جو کہ سورہ نساء 4 نمبر پر ہے، اس کے بعد ہی آتا ہے آیت 13. یہ لوگ کلمات کو ان کے محل سے بدل دیتے ہیں. اور سورہ آل عمران 3 نمبر کا سورہ، اس کی آیت نمبر 78. ان میں سے ایک گروہ زبان سے کتاب کو مروڑ دیتا ہے. آیت 75 کی واضح تائید یہاں پر ہے. اب اس سے متعلق حدیث نبی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اہل کتاب کی باتوں کو نہ سچ مانو نہ جھٹلاؤ، نہ جھوٹ کہو، ہم اللہ پر ایمان لائے. یہ بخاری شریف نے نقل کی حدیث. تو تحریف کی پس منظر میں یہ حکمت ہے. اب اس 75 نمبر کی آیت سے صحابہ کا واقعہ جو ملتا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے تحریف الفاظ میں بھی ہوتی ہے اور تحریف جو ہے اس کے معنی میں بھی ہوتی ہے. تو یہ آیت 75 کی تفسیر ہے. اب یہ تینوں آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ مردوں کو زندہ کرنے پر قادر ہے، اور جو معجزات کے باوجود دل سخت ہو سکتے ہیں، اور اس کے بعد جان بوجھ کر تحریف کرنا ہلاکت کا سبب ہے. اب ان میں جو کچھ آیتیں دی گئی ہے وہ ہم دیکھ لیں گے. مطلب ان آیتوں میں جو کچھ اب یہ فخلنا مطلب پھر خلنا، یہ تو ہم اس پہ پورا ویڈیو خالہ یا خلو دیکھ چکے ہیں. خاف واو لام اس کا ماضی کا مادہ ہے، اور خالہ مطلب کہا اس ایک مرد نے، اور یخلو مطلب وہ ایک مرد کہہ رہا ہے یا کہے گا. اب یہ خلنا جو ہے یہ ماضی کا 14 نمبر کا آخری کا صیغہ ہے، یعنی ہم نے کہا، مطلب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. اضربوہ، اب یہ اس کا مادہ ہے زواد را اور با. ضرب مطلب مارنا، کسی کو ضرب لگانا، تو ضرب اس کا ماضی ہوگا، یعنی مارا کسی ایک مرد نے، اور اس کا مضارع ہوگا یضرب، مطلب وہ ایک مرد مار رہا ہے یا وہ ایک مرد ضرب لگا رہا ہے یا لگائے گا. اب یہ جو ہے یہ آرڈر ہے، امر ہے، اور امر میں صرف 6 صیغے ہوتے ہیں حاضر کے. تو یہ جو صیغہ ہے یہ جمع کا مذکر کا حاضر کا صیغہ ہے. اضرب مطلب اضربو مطلب تم سب مارو. ہو مطلب وہ جو گائے کو ذبح کیا گیا اس کے جسم کا ایک عضو جو ہے وہ کیا کرو تم سب اس مقتول جو شخص مارا گیا اس کے جسم پر مارو، جسے اس کے بھائی نے میراث کے لیے قتل کر دیا تھا. بی بازی ہاں، اس کا ٹکڑا مطلب مطلب یہ گائے جو ذبح کی گئی تھی. کذالک مطلب اسی طرح یحیی. اب یحیی جو بنا ہے وہ ہا یا اس کا ماضی کا مادہ ہے، اور یہ جو ہے 4 حرفی احیا یحیی مطلب حیاتی دینا، زندگی دینا. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا.
युही, ये मुजारे है ये। अल मौता मतलब मुर्दे, व और यूरिकुम। अब ये यूरिकुम जो है वो कुम मतलब तुम या तुम्हें, और यूरी जो बना है वो रा आ जो है इसका फेल माजी का मादा है। रा आ मतलब देखा, यूरी, और यरा आ, अरा आ यूरी उ मतलब ये जो है ये दिखाना कोई चीज, तो तुम्हें दिखाता है। आयत ही, आयत मतलब निशानियां, अपनी निशानी। लाल्लकुम, कुम मतलब तुम, तो अल्लाह ताला अपनी निशानियां दिखाता है ताकि तुम गौर करो, और गौर इंसान अक्ल से करता है। तो ये बना है ताखिलुन, तो ये बना है आइन, खाफ और लाम से। अखला याखिलु, उसका माजी का 3 हरफी मादा होगा। अखला मतलब, और याखिलु, और ये 90 नंबर का सेगा है। ताखिलुन मतलब हाजिर मुजक्कर जमा का सेगा है। याखिलु, याखिलाने, याखिलूना। ताखिलु, ताखिलाने, याखुलना, और ताखिलु, ताखिलाने, ताखिलूना। ताखिलीना, ताखिलाने, ताखिलना, आखिलु और नाखिलु। सुम्मा फिर खसत मतलब सख्त हो गए। खुलूबुकुम, कुम मतलब तुम, और खल्ब जो बोलते हैं दिल, उसकी जमा खुलूब। मिम मतलब सब बनी इसराइल को कहा गया है यहाँ पर, मतलब उस टाइम पे जो मौजूद थे। मिम बादी, बाद इसके। फहिया, तो अल्लाह ने कहा कि वो इतने सख्त हो गए दिल तुम्हारे कि पत्थर से भी ज्यादा। कल हिजारा मतलब पत्थर की तरह। हजारा मतलब हिजर मतलब पत्थर, या हजर, हा जीम और रा। औ मतलब या अशद्दु खसवतन, अशद्दु मतलब पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए हैं तुम्हारे दिल, ऐसा बनी इसराइल को अल्लाह कह रहा है। या इससे ज्यादा शदीद जो बोलते हैं हम, शददा उसका मादा है। खसवतन मतलब सख्त, इसका मादा है खाफ, सीन और वाव। वह मतलब और, इन्ना बेशक, मिनल हिजारती, मिन मतलब से, फ्रॉम जिसको बोलते हैं हम, ये हरफ जर है। हरफ जर पर हम एक पूरा वीडियो देख चुके हैं। और अल्लाह कह रहा है कि कुछ पत्थर ऐसे होते हैं, पत्थरों में से कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो फूट निकलती है उनसे नहरें। लमा अलबत्ता यतफज्जरु, इसका मादा होगा फज्जरा। फा जीम जीम रा, 4 हरफी फेल है मतलब माजी का उसका, और उसका मुजारे होगा, माफ करना, 5 हरफी फेल है। तफज्जरा, ता फा जीम जीम रा, तफज्जरा यतफज्जरु, इसका मुजारे यतफज्जरान यतफज्जरूना, ततफज्जरु ततफज्जराने यतफज्जरना। फिर उसके बाद ततफज्जरु ततफज्जराने ततफज्जरूना। अब यहाँ पर ये फूट निकलती है, मीन हो उससे, अल अनहार नहर की जमा। नहर मतलब कुछ पत्थर इतने सख्त होने के बावजूद टूट पड़ते हैं और उनसे फूट पड़ते हैं और उनसे निकलती है नहरें, जो हम पहले देख चुके हैं। बनी इसराइल के लिए जो 12 चश्मे जारी किए थे अल्लाह ने, जब मूसा अलैहि सलाम कहा था कि पत्थर पर अपना असा मारिए। वह इन्ना मिन्हा, और बेशक, इन्ना बेशक, वह और मिन्हा उससे। और बास तो पत्थर ऐसे होते अल्लाह ने कहा, लमा जो यशख्खु फट जाते हैं। अब ये शख होना मतलब इसका मादा होगा शीन, खाफ, खाफ और
खाफ, शख्खा यशख्खु, ये 5 हरफी है। अशख्खा यशख्खु मतलब ये फट जाते हैं। फयखरुजु फिर उस पत्थर से निकलता है। खराजा इसका मादा है खै रा और जीम। खराजा मतलब निकलना। तो उसका मुजारे होगा यखरुजु, मीन हो उससे अलमाऊ पानी। तो बास पत्थर ऐसे होते हैं कि वो क्या होते हैं, शक हो जाते हैं। तो उससे मतलब पानी, मतलब भले ही बहुत ज़्यादा पानी नहीं फूट पड़ता निकलता, लेकिन थोड़ा सा पानी निकलता है वह। और बेशक इन्ना कुछ पत्थर ऐसे भी होते हैं। तीसरी किस्म, 3 किस्म के अलग अलग पत्थरों की मिसाल दी गई यहाँ पर। मिनहा उससे, लमा यह भी तो, इसका मादा होगा हा बता, हा बा और तोए, उसका मुजारे होगा यह भी तो। मिन से खशियतिल्लाह, अल्लाह से डरते हैं। ऐसा यहाँ पर हमने देखा भी कि पत्थर भी कुछ शऊर रखते हैं, क्योंकि बार बार इसका जिक्र कुरान में आया है और साइंस भी आज ये बात को तस्लीम कर चुकी है। डर अल्लाह का, व माँ और नहीं अल्लाह बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और जो कुछ तुम करते हो बनी इसराइल कहा है, अल्लाह इससे गाफिल नहीं है। अन हाँ तामलून, अब ये बना है आइन मीम और लाम से, अमीला यामलू। और ये जो है मुजारे का 90 नंबर का सिफा है। यामलू यामलाने यामलूना, तामलू तामलाने यामलना, फिर तामलू तामलाने तामलूना, तुम करते हो, इससे अल्लाह ताला गाफिल नहीं है। यानी तुम्हारे हर बात की, हर चीज़ की खबर अल्लाह को है। फिर अ मतलब क्या, फ मतलब फिर, ततमाऊना। अब ये बना है तोए मीम और आइन, इसका 3 हरफी मादा है माजी का, तमा, मतलब क्या, फिर तुम, तमा मतलब आस जिसको बोलते हैं, उम्मीद बोलते हैं या तवक्को बोलते हैं हम। ततमाऊना ये भी 90 नंबर का मुजारे का सिरा है, हाजिर मुजक्कर जमा का। क्या फिर तुम तवक्को रखते हो। अन मतलब के, युमिनो, ये बना है आमना 4 अरबी फेल से, क्योंकि मुजारे का फेल है, इस पे पेश है यहाँ पर। तीसरे नंबर का है ये, मुजक्कर जमा गायब का। मान लेंगे लकुम मतलब तुम्हारे लिए, कुम मतलब लिए, वह मतलब और, खद मतलब था। तो अल्लाह ने कहा कि तुम्हारे अंदर एक फरीक और एक ग्रोह ऐसा था। काना ये देख चुके हम, काफ वाव नून, काना कानू कानत कानता कुन्ना, कुंता कुंतुमा कुंतुम, कुंती कुंतुमा कुंतुन्ना, और कुंतु कुन्ना, और उसका यकुनो यकुनाने यकुनुना, तकुनु तकुनाने यकुन्ना। तो ये उसका हम देख चुके हैं। फरीकुन मतलब एक ग्रोह, मिन होम उनमें से। वो लोग क्या करते थे, सुनते तो थे अल्लाह ताला के कलाम को, लेकिन उसमें मिलावट या बदल या तहरीफ कर दिया करते थे। ऐसा फरीक था उनके अंदर। यस्माउना ये बना है सीन मीम और आइन से, समा यस्माउ, और ये यस्माउना ये तीसरे नंबर का है, मुजक्कर गायब जमा का। यस्माउ यस्माआनी यस्माउना, कलाम अल्लाह, अल्लाह का कलाम तो सुनते थे, लेकिन फिर क्या करते थे वो, यू हर्रिफूनहु। अब ये बना है हर रफा, हा रा और रा रा फा, 4 हरफी, उसके मुजारे पे पेश लगे यू हर्रिफू, और ये तीसरे नंबर का है, मुजक्कर गायब जमा का। मतलब वो क्या करते थे, सुनने के बाद उस कलाम में, तौरात में तहरीफ कर देते थे, मिलावट और बदल। मीम बादी माँ अखल हो, मतलब उसको समझने के बाद और सब कुछ जानने के बाद, जानते बूझते जानबूझकर क्या करते थे वो, उसमें तहरीफ कर देते थे। अखलूहु,
और वो यालमून, मतलब ये तीसरे नंबर का है। अलीमा यालमू ही है ये, लेकिन ये है गायब मुज़क्कर जमा कर। तो इस तरह से ये कुछ बातें थी जो इन आयतों में बताई गई है। तो हम अगली जो आयतें हैं उनके बारे में अगली वीडियो में देखेंगे। आज हम यहाँ रुकेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम।